प्यारे अजीज दोस्तों, जादू और बंदिश ये दोनों ऐसी खतरनाक बलाएं हैं जो जिस इंसान को भी अपने कब्जे में ले लेती हैं, जिस इंसान पर भी इन दोनों चीज़ों का असर हो जाता है, उस इंसान का जीना हराम हो जाता है और उस इंसान की ज़िंदगी मुश्किलों में घिर जाती है। प्यारे अजीज दोस्तों, जब भी किसी पर जादू का असर होता है या बंदिश का असर होता है तो फिर उसका कारोबार ठप हो जाता है, उसके घर में बीमारियां रहने लगती हैं, उसके घर में बेबरकती ही रहने लगती है और वो इस तरह तरह की मुसीबत और तरह तरह की परेशानियों में घिर जाता है। उसके घर में बीमारियां रहने लगती हैं, उसके घर में बीमारियां रहने लगती हैं, उसके घर में बेबरकती ही रहने लगती है और वो तरह तरह की मुसीबत और तरह तरह की परेशानियों में घिर जाता है। इसी तरह से अगर किसी के ऊपर आसेबी असरात हो जाएं या किसी भी इंसान पर जादू हो जाए तो फिर उसकी ज़िंदगी तबाह और बर्बाद हो जाती है। उसको उससे बचने का कोई भी हल, कोई भी रास्ता नज़र नहीं आता है। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा बेरी के पत्तों का अमल बताएंगे जो इंशाअल्लाह तबारक व तआला चाहे कितना भी पुराना जादू हो, चाहे कितनी भी पुरानी बंदिश हो, चाहे आसेबी असरात हो, चाहे जिन्नात के असरात हो, चाहे किसी बुरी बला का साया हो, चाहे भूत या प्रेत का साया हो, चाहे आसमानी साया हो, चाहे ज़मीनी साया हो, चाहे किसी भी तरह की बंदिश ही क्यों ना हो, चाहे बंदिश आपके घर की हो, आपकी दुकान की हो, आपके कारोबार की हो, चाहे आपके रोजगार की हो, किसी भी तरह की बंदिशों, किसी भी तरह का जादू हो, चाहे कितना भी पुराना जादू क्यों ना हो, आप चाहे कितना भी तंग क्यों ना आ चुके हों, चाहे कितने ही मौलवी और बाबाओं के चक्कर लगा लगा कर आप लोग थक गए हों, चाहे आप लोग कितनी ही बड़ी परेशानियों में क्यों ना घिर गए हों, तो आज आप लोग हमारे कहने से इस वीडियो को मुकम्मल तौर पर देख लीजिए। इंशाअल्लाह तबारक व तआला पुराने से पुराना जादू, पुराने से पुरानी बंदिश, घर की बंदिश, दुकान की बंदिश, कारोबार की बंदिश, रिश्तों की बंदिश, हर तरह की बंदिश, हर तरह के जादू, हर तरह के जिन्न जिन्नात असरात से, हर तरह के आसेबी असरात से और हर तरह की बुरी मुसीबतों से ये वजीफ़ा आप लोगों को हिफाजत देगा। इस वजीफ़े के ज़रिए आप लोगों के ऊपर से जादू का असर ख़त्म होगा। इस वजीफ़े के ज़रिए आप लोगों के घर पर या कारोबार पर लगे हुए जादू और बंदिश का भी तोड़ हो जाएगा। बस इस वीडियो को आप लोग पूरा देख लें, वीडियो पर एक लाइक भी ज़रूर कर दें। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, सबसे पहले तो आप लोग ये समझ लीजिए, आज हम एक ऐसे माहौल में जी रहे हैं जहां हमारे हज़ारों दुश्मन नज़र आते हैं और इंसान इंसान से बहुत ज़्यादा दुश्मनी करने पर तुला हुआ है। जहां किसी का अच्छा कारोबार देखता है या किसी को कामयाबी की तरफ जाते हुए देखता है या किसी को अच्छे कपड़े पहने हुए देखता है तो उसके ऊपर जादू का असर करवा देता है, उससे दुश्मनी कर लेता है या उसके कारोबार पर बंदिश करवा देता है। तो मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, आज आप इस वजीफे को एक मर्तबा कर लीजिए। अगर आप पर पहले से कोई जादू का असर होगा या कोई बंदिश होगी तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला इसको करने से तमाम तरह की बंदिशें ख़त्म हो जाएंगी, हर तरीके का जादू आपके ऊपर से ख़त्म हो जाएगा। और अगर आप पर अभी तक कोई बंदिश का असर या जादू का असर नहीं है तो इंशाअल्लाह आने वाली पूरी ज़िंदगी में आपका दुश्मन सर पटक पटक कर मर जाएगा, लेकिन आपके ऊपर किसी भी तरह के जादू का असर नहीं होगा, ना ही आपके ऊपर किसी भी तरह के बंदिश का असर होगा अगर आप लोग ये मुबारक अमल कर लें। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, ये ऐसा नायाब अमल हम आपके सामने पेश करने वाले हैं जो इंशाअल्लाह आपकी तमाम तकलीफ़ों को ख़त्म कर देगा, तमाम दुखों को ख़त्म कर देगा, तमाम दर्द आपकी ज़िंदगी से मिटा देगा, आपकी ज़िंदगी को अंधेरे से निकाल कर उजाले में लाकर खड़ा कर देगा, आपकी परेशानियाँ और आपकी गुर्बत ख़त्म हो जाएगी। और आप पर अगर किसी ने जादू करवा दिया होगा, आप या आपके ऊपर अगर कोई काला साया होगा या आप अगर किसी तरह के असरात में घिरे हुए होंगे तो इंशाअल्लाह वो भी सब इस अमल के ज़रिए ख़त्म हो जाएंगे। हत्ता कि किसी भी तरह की परेशानी आपकी ज़िंदगी में हो, इंशाअल्लाह तबारक व तआला इस अमल के ज़रिए वो परेशानी ख़त्म होगी। इस अमल के ज़रिए आप लोगों के रिश्तों में बरकत होने लगेगी, आपके घर में बरकत होने लगेगी, आपकी दुकान में बरकत होने लगेगी,
گی اور آپ کے مال و دولت میں برکت ہونا شروع ہو جائے گی۔ پیارے عزیز دوستو، اگر بندش اور جادو کی وجہ سے آپ کے گھر میں کوئی پریشان حال ہے، یعنی کہ کوئی بیمار ہے، جادو وغیرہ یہ جو چیزیں ہوتی ہیں یہ انسان کو بیمار کر دیتی ہیں، تو آج آپ لوگ یہ ویڈیو سن لیجئے اور اس میں بتائے ہوئے عمل کو آپ لوگ ایک مرتبہ کر لیجئے۔ انشاءاللہ آپ کے گھر میں جو بھی انسان بیماری سے پریشان ہے اس کی ہر ایک بیماری ختم ہو جائے گی، آپ کے جسم سے بھی طرح طرح کی تمام بیماریاں ختم ہو جائیں گی۔ تو آئیے دوستو، اب دیری نہ کرتے ہوئے، زیادہ دیر نہیں لگائیں گے، آپ لوگ اس عمل کو کرنے کا طریقہ سمجھیے کہ آپ لوگوں کو یہ وظیفہ کس طریقے سے کرنا ہے، کس وقت میں کرنا ہے، اور پھر ان بیری کے پتوں کا آپ لوگوں کو کیا کرنا ہوگا۔ تو آپ لوگ بہت ہی زیادہ دھیان اور توجہ کے ساتھ میں سنیے۔ انشاءاللہ مجھے پورا یقین ہے کہ یہ وظیفہ آپ کو ضرور فائدہ پہنچائے گا۔ آپ کہیں سے بھی 7 بیری کے پتے لے آئیں، کسی بھی پیڑ سے آپ بیری کے 7 پتے توڑ کر لے آئیں، اور اس کے بعد میں آپ اس کو اپنے سامنے رکھ لیں، اور پھر رکھنے کے بعد آپ لوگ سب سے پہلے نبی کریم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں 3 مرتبہ کوئی سا بھی درود پاک پڑھیں۔ جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہو آپ لوگ پڑھ سکتے ہیں، اور اگر کوئی بھی درود پاک آپ لوگوں کو یاد نہ ہو تو صرف صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ بھی پڑھ سکتے ہیں، یہ بھی ایک چھوٹا سا درود پاک ہے۔ جب آپ لوگ 3 مرتبہ درود پاک پڑھ چکے ہوں، پیارے عزیزان گرامین، جو 7 بیری کے پتے آپ نے لیے تھے ان میں سے ایک پتا آپ لوگ اٹھائیے اور اپنے ہاتھ کی ہتھیلی پر رکھ لیجئے۔ پھر آپ لوگ 1 مرتبہ کلمہ شریف کو پڑھیے، یعنی کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ دھیان سے دیکھیے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اس کلمہ شریف کو 1 بار پڑھیے، اس کے بعد میں 1 بار پڑھیے ان اللہ سیبتلہ، ان اللہ سیبتلہ۔ 1 مرتبہ آپ لوگوں کو یہ پڑھنا ہے، 1 مرتبہ کلمہ شریف پڑھنا ہے، اس کے بعد میں جو 1 بیری کا پتا آپ لوگوں نے اپنے ہاتھ میں لیا اس پر پھونک دینا ہے۔ پھر اس پتے کو آپ لوگ ایک طرف رکھ دیجئے، دوسرا پتا اٹھائیے، اس پر بھی آپ لوگ 1 مرتبہ کلمہ شریف پڑھیے، یعنی کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور 1 مرتبہ ان اللہ سیبتلہ، اس کو پڑھیے، اور اس کے بعد میں اس پتے پر بھی 1 مرتبہ دم کیجئے، یعنی کہ پھونکیے، اور اس پتے کو بھی ایک طرف رکھ دیجئے۔ اسی طریقے سے آپ لوگوں کو جو بیری کے 7 پتے ہیں، 7 پر اس مکمل عمل کو کرنا ہوگا۔ جب آخری پتے پر آپ لوگ پڑھ چکے ہوں، اس پتے کو بھی سائیڈ میں رکھ چکے ہوں، تبھی 3 مرتبہ آپ لوگ آخر میں وہی درود پاک پڑھ لیں جو آپ لوگوں نے شروع میں پڑھا تھا۔ اب پیارے عزیزان گرامین، آپ لوگوں کو ان پتوں کا کیا کرنا ہے وہ بھی آپ لوگ دھیان کے ساتھ میں سن لیجئے۔ میرے پیارے عزیز دوستوں، عشاء کی نماز کے بعد آپ کو ان پتوں کو 1 لوٹا پانی میں ابال لینا ہے۔ 1 لوٹا پانی میں آپ لوگ ان پتوں کو ابالیں، یعنی کہ جوش دیں، اچھی طریقے سے گرم کر لینا ہے، اور پھر اس پانی کو آپ کو اپنے نہانے والے پانی میں ملا لینا ہے، یعنی کہ وہ پانی آپ لوگ اپنے نہانے کا جو پانی لیا ہے بالٹی میں اس میں لوٹ دیں۔ اب آپ لوگوں کو اس پانی سے غسل کر لینا ہے اچھی طریقے سے۔ جب آپ لوگ اس پانی سے غسل کر لیں، اور غسل کرتے سمے تھوڑا سا پانی آپ لوگ بچا لیں، اور اس پانی کو اپنے گھر کے چاروں کونوں میں چھڑک با دیں، یعنی کہ ڈال دیں انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ اس کے بعد آپ لوگ اپنی آنکھوں سے اس کا کرشمہ دیکھیں گے۔ جیسے ہی آپ لوگ اس پانی سے غسل کریں گے تو اگر آپ کے اوپر جادو کا اثر ہوگا، یا کسی بندش کا اثر ہوگا، یا کسی جنات کا اثر ہوگا، یا نظر لگ گئی ہوگی، تو انشاءاللہ تبارک و تعالی یہ ساری پریشانیاں آپ کے اوپر سے ہٹ جائیں گی۔ اور آپ لوگ جس وقت میں یہ پانی اپنے گھر کے چاروں کونوں میں چھڑکیں گے تو اس کے چھڑکنے سے انشاءاللہ تبارک و تعالی گھر کے اندر آئی بے برکتی اپنے آپ ہی باہر نکل جائے گی۔ گھر کے اندر اگر کوئی مصیبت ہوگی، کوئی بلا ہوگی، وہ بھی خود بخود اپنے آپ گھر سے باہر نکل جائے گی۔ گھر کے اندر پھر بے شمار برکتوں کا نزول ہوگا۔ تو امید کرتے ہیں یہ ویڈیو آپ سبھی لوگوں کو سمجھ آیا ہو۔ ویڈیو پر ایک لائک ضرور کر دیں، اور ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔